एक पुरानी कहावत आप लोग सुनते आए हैं कि जो दिखता है वो बिकता है। और इसी दिखने और बिकने के चक्कर में लोगों ने अपनी दुकानों से बाहर फुटपाथ्स पे और रोड्स तक अपने सामान को डिस्प्ले किया होता है। हालांकि फुटपाथ जो है वो पेडेस्टेरियन के लिए है और रोड जो है वो गाड़ियों के लिए या पार्किंग के लिए है, लेकिन लोग इस दिखने और बिकने के चक्कर में इतनी उनका साइज़ दुकान का इतना साइज़ नहीं होता जितना वो बाहर ऑक्युपाई करके बैठे होते हैं, कब्ज़ा करके बैठे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें दरअसल मार्केटिंग का हिस्सा हैं, वो दिखाना चाहते हैं। आज के दौर में डिजिटल मार्केटिंग की अगर हम बात करें तो ये दिखना और बिकने वाली जो टर्मिनोलॉजी है, ये आपके सारी इंटरनेट पे या सेल फ़ोन पे या आपके लैपटॉप पे आप तक पहुंचती है थ्रू इंटरनेट। हम डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से जब बात करते हैं तो फिर प्लेटफॉर्म्स भी हमारे जहन में आते हैं कि वो कौन कौन से प्लेटफॉर्म हैं जहां पे हम अपनी प्रोडक्ट्स को मार्केट कर सकते हैं, लोगों को दिखा सकते हैं। फेसबुक हो सकता है, इंस्टाग्राम है, और आपका यूट्यूब है, आपका टिकटॉक है, और ऐसे मुख्तलिफ और सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स हैं उन पे आप अपनी प्रोडक्ट्स की या अपनी सर्विसेज की मार्केटिंग कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बिज़नेस क्लास बाय साकिब। जैसे हमने अपने इब्तदाइये में बताया कि आज हम डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से बात कर रहे हैं, तो पिछले भी चंद वीडियोस में मैंने यही जिक्र किया कि जिन लोगों की दोस्ती अपने स्मार्टफोन्स के साथ है या अपने लैपटॉप के साथ है, वो लोग आसानी से ये बिज़नेस कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग को अपना सकते हैं एज अ बिज़नेस। इसके लिए मेरा ख्याल है कि बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। हम सिंपली, जैसे आप लोगों ने अपना फेसबुक अकाउंट बनाया है या पेज बनाया हुआ है, इसी तरह आप अपने कस्टमर का एक पेज डिज़ाइन करते हैं, बनाते हैं, उसका बिज़नेस नेम होता है और उसकी टारगेटेड ऑडियंस होती है या उसकी टारगेटेड क्लाइंट्स होते हैं जिन तक वो अपना पैगाम पहुंचाना चाहता है। तो सेम प्रैक्टिस इंस्टाग्राम पे भी अप्लाई होती है और सेम यही यूट्यूब चैनल पे या टिकटॉक पे भी हो सकती है। इसके लिए बेहतरीन तरीका यही है कि आप लोगों को फ़ोटोग्राफ़ी का भी शौक़ है, आप अपनी मूवीज़ वगैरह या जिसको कहें वीडियोस, आप अपनी वीडियोस भी बनाते हैं, फंक्शंस की भी आप लोग वीडियोस बनाते हैं, बर्थडे पार्टीज़ की बनाते हैं, तो आपको अच्छा खासा आज की जनरेशन को ये एक्सपीरियंस है कि वीडियोस कैसे बनानी है, किस एंगल से बनानी है और कितनी मुख्तसर होनी चाहिए और कितनी प्रिसाइज़ हों कि मैसेज भी पहुंच जाए, जो सेलर है उसका पैगाम भी पहुंच जाए और देखने वाले को उकताहट महसूस ना हो, यानी कोई ड्रैग इतना ज़्यादा ना हो, इतनी तवील ना हो कि देखने वाला उकता जाए। तो मुख्तसर दौरानिया में आप एक बेहतरीन वीडियो बना सकते हैं और अपने क्लाइंट की या आप अपनी प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो जनाब, आपने सिंपली यही करना है कि आपके पास एक मोबाइल फ़ोन डेफिनेटली सबके पास है आजकल, और आपका अपना अकाउंट जो फेसबुक पे भी हो सकता है, इंस्टाग्राम पे भी हो सकता है, उस पे आपने अपने एड्स लगाने हैं। पहले अपने आप को मार्केट करना है कि आप ये सर्विसेज डिजिटल मार्केटिंग की प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके साथ साथ पर्सनली और फिज़िकली आपने कुछ क्लाइंट्स को विज़िट करना है, कुछ लोगों को विज़िट करना है जिनके बिज़नेसेस हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। आपके आसपास जो भी शख्स कोई भी चीज़ बेच रहा है, कोई भी चीज़ बना रहा है, तो वो आपका क्लाइंट हो सकता है। और डेफिनेटली हर बंदे के जो अहबाब का सर्कल होता है, दोस्तों का जो सर्कल होता है, उसमें या फैमिली सर्कल में कोई ना कोई 2-3 लोग ऐसे होते हैं जो कुछ बिज़नेस कर रहे होते हैं। तो आसान तरीका यही है कि सबसे पहले आप उनकी सर्विसेज को या उनकी प्रोडक्ट्स को मार्केट करें और वही आपका स्टार्ट होगा, एक बेहतर स्टार्ट हो सकता है। गूगल पर आप पेड एड्स भी लगा सकते हैं और इसी तरह फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे आप इसको प्रमोट कर सकते हैं अपनी सर्विसेज को, और अपने जो आपके क्लाइंट्स हैं जिनके लिए आप काम करना चाहते हैं या फ्यूचर में आप काम करेंगे, उनके लिए भी आप पेड एड्स की तरफ जा सकते हैं। और उन पेड एड्स में आप लोगों को पता है, बहुत सारे लोगों को पता होगा, और कुछ नए जो सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, उन्हें शायद ना पता हो कि आप उसमें प्रायोरिटीज़ सेलेक्ट करते हैं कि जी किस जेंडर को, किस एज ग्रुप को, किस एरिया को आप टारगेट करना चाहते हैं। कि इस्लामाबाद के अंदर लेट्स सपोज आप चाहते हैं कि ब्लू एरिया और उसके आसपास 5 किलोमीटर का जो इलाका है
وہ آپ کے کسٹمرز ہو سکتے ہیں اور وہ آپ کو بزنس دے سکتے ہیں، آپ انہیں اپروچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہ ساری چیزیں اس میں سلیکٹ کرنی ہوتی ہیں پیڈ ایڈز میں، اور کتنے دنوں کا آپ ایڈ لگانا چاہتے ہیں وہ چیز بھی آپ کے سامنے آ جاتی ہے، اور پر ڈے وہ آپ سے کتنا چارج کرتے ہیں۔ بیسیکلی جتنے زیادہ ایریا آپ کا ایکسپینڈ کرتا ہے جو آپ سلیکٹ کرتے ہیں، جتنے بڑے ایریا کو آپ فوکس کریں گے اتنے زیادہ چارجز ہوں گے، اتنا زیادہ آپ کو پے کرنا ہوگا۔ جتنے تھوڑے ایریا کو آپ سلیکٹ کریں گے، کم ایریا کو، تو اتنے کم آپ سے وہ گوگل ایڈ یا فیس بک پہ جو آپ ایڈ لگاتے ہیں وہ اتنا کم آپ سے چارج کریں گے۔ تو انیشلی آپ کم ایریا پہ فوکس کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو پریکٹس ہو جائے اور آپ سیکھ جائیں ایڈ لگانا بھی، اور ایڈ کا ریسپانس وغیرہ بھی دیکھنا آپ سیکھ جاتے ہیں۔ تو یہ سروسز ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا حصہ ہوتی ہیں۔ آپ اپنے کلائنٹ کو مختلف قسم کی سروسز دے سکتے ہیں۔ اس ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں آپ اپنے کلائنٹس کے لیے ویڈیوز بنا سکتے ہیں، آپ ان کے لیے ایڈ بنا سکتے ہیں، آپ ان کے لیے بروشرز وغیرہ ڈیزائن کر سکتے ہیں، یا ان کی کمپین کو آپ چلا سکتے ہیں سوشل میڈیا پر، اور آپ ان سے ارن کر سکتے ہیں۔ اور میں نے ایک پچھلی ویڈیو میں بھی کہا کہ کم از کم آپ کو ایک جو آپ کا کلائنٹ ہے، ایک بزنس مین جو ہے، ایک بزنس سیٹ اپ جو ہے، وہ آپ کو منیمم 5000 دیتا ہے، اور میکسیمم کوئی لمٹ نہیں ہے۔ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے بزنس کا والیوم کتنا ہے آپ کے اس کلائنٹ کا۔ تو شروع میں آپ کو چھوٹے کلائنٹس ملیں گے، اور اس کے بعد آپ بڑے کلائنٹس کی طرف آسانی سے جا سکتے ہیں۔ ناظرین، کسی بھی کام کو جب ہم سٹارٹ کرتے ہیں یا آپ لوگ سٹارٹ کرتے ہیں تو پیشنس جو ہے اس میں بے حد ضروری ہے۔ آپ بے شک آپ کے لیے یہ بہت آسان ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو پہلے 1 یا 2 ماہ تک آپ کو کوئی کلائنٹ نہ ملے جس کے لیے آپ سروسز پرووائڈ کر سکیں۔ تو اس سے بالکل نہیں گھبرانا، کیونکہ یہ گریجول آپ بزنس میں آگے بڑھتے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اوور نائٹ کوئی کام آپ جب شروع کرتے ہیں تو اوور نائٹ آپ کو کامیابی حاصل ہو۔ تو اس کے لیے پیشنس کی بے حد ضرورت ہے، اور کنسسٹنسی چاہیے کہ آپ نے نا امید نہیں ہونا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کام شروع کریں اور آپ کو 10-15 دنوں بعد لگے کہ جی کسی نے آپ سے رابطہ نہیں کیا، اور آپ اس کام کو چھوڑ کے کوئی اور کام شروع کرنے لگ جائیں۔ تو اگر آپ کے یہ ٹیمپرامنٹ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سوٹ کرتی ہے، یا ایڈ بنانا سوٹ کرتا ہے، یا بزنس آپ کے ٹیمپرامنٹ کا حصہ ہے، آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں، تو پھر اس میں 2 چیزیں بہت ضروری ہیں۔ ایک پیشنس ضروری ہے، اور ایک کنسسٹنسی ضروری ہے۔ یعنی آپ نے اس کام کو پھر لگاتار کرتے رہنا ہے، اور ریزلٹس کو یوں نہیں دیکھنا کہ جی 15 دنوں میں یا 1 ماہ میں یا 2 ماہ میں آپ کامیاب نہیں ہوئے تو پھر آپ سمجھیں کہ آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، بلکہ یہ آپ کا ہوم ورک بنتا جاتا ہے، یہ آپ کے پروفائل کا حصہ بنتا جاتا ہے۔ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں، چاہے وہ تھوڑا بہت سٹارٹ میں غلط بھی ہوگا، مسٹیکس بھی ہوں گی، اور پھر آپ انہیں کریکٹ بھی کریں گے۔ تو یہ ایک پروسیس ہے۔ اس پروسیس میں جب تک آپ پڑھیں گے نہیں تب تک آپ عبور حاصل نہیں کر سکتے، یعنی تب تک آپ پرفیکٹ نہیں ہو سکتے اس میں، یا آپ اس میں بہتر نہیں ہو سکتے۔ تو اس لیے جو بھی کام کرنا ہے اس کے لیے پیشنس بہت ضروری ہے، اور کنسسٹنسی بہت ضروری ہے، تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہمارے چینل بزنس کلاس بائی ثاقب کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ تھینک یو ویری مچ۔